बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर में 48 घंटे इंतहाई अहम। रावलाकोट में हज़ारों मुजाहिरीन मौजूद। आज़ाद कश्मीर में ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का धरना जारी है। रावलाकोट में हज़ारों लोग, जिनमें ख़वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद भी मौजूद हैं। अगले 48 घंटों में फैसला होगा कि बातचीत होगी या तसादम होगा। मुजाहिरीन का कहना है कि वो पाकिस्तानी अवाम, रियासत और फौज के खिलाफ नहीं हैं, वो सिर्फ अपने जायज़ मुतालबात मांग रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस और मुजाहिरीन दोनों तरफ से जानी नुकसान हो रहा है। सूरत हाल कशीदा है, मगर अमन की अपील भी की जा रही है। उमर नज़ीर की तकरीर, पाकिस्तान मुखालिफ इल्ज़ामात की तरदीद। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रुकन उमर नज़ीर ने रावलाकोट धरने में तकरीर करते हुए कहा है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ नहीं है। उन्होंने वाज़िया किया है कि उनका झगड़ा पाकिस्तानी रियासत, अदारों या फौज से नहीं, बल्कि सिर्फ अपने हकूक़ के लिए है। मुजाहिरीन ने नारे लगाकर इसकी तायद की। क्या रहे कि ये बयान इस वक्त अहम है जब कुछ लोग इन पर पाकिस्तान मुखालिफ होने का इल्ज़ाम लगा रहे थे। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। दोनों तरफ से मस्बत पैगामात भी सामने आ रहे हैं। 12 नशिस्तें तनाज़ा, मुजाहिरीन और हुकूमत में कोई समझौता नहीं। मुजाहिरीन का मरकजी मुतालबा 12 नशिस्तों का खात्मा है जो हुकूमत बनाने और गिराने के लिए इस्तेमाल होती हैं। हुकूमत अभी तक इस मामले पर कोई लचक दिखाने को तैयार नहीं। मुजाहिरीन कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी कम की जाए और ये नशिस्तें आज़ाद कश्मीर के लोगों को दी जाएं। हुकूमत ने पहले 6 नशिस्तें देने की बात की थी, मगर अब पोजीशन सख्त हो गई है। ये तनाज़ा अगले 48 घंटों में मज़ीद बढ़ सकता है। मुजफ्फराबाद मार्च पर रेड लाइन, तसादम का खतरा, बातचीत की जरूरत। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी मुजफ्फराबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करने का ऐलान कर चुकी है, जबकि हुकूमत इसे रेड लाइन करार दे रही है। अगर बातचीत ना हुई तो अगले 48 घंटों में तसादम हो सकता है। दोनों फ्रीकैन को लचक दिखाने की जरूरत है। तहरीक चलाने वालों और रियासत दोनों को समझदारी का मुजाहिरा करना होगा कि झगड़ा पाकिस्तान और कश्मीर के दरमियान नहीं, बल्कि भाइयों के दरमियान है। अमन और बातचीत ही वाहिद रास्ता है। शुमाली कोरिया की अमेरिका को सख्त वार्निंग, जनूबी कोरिया को मिसाइल देना खतरनाक करार। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन ने अमेरिका को खबरदार किया है कि अगर जनूबी कोरिया को जदीद मिसाइल फराहम किए गए तो खिते में खतरनाक तनाज़ा सामने आ सकता है। शुमाली कोरिया का मौक़िफ़ है कि ये इकदाम ताकत के तवाज़ुन को बिगाड़ देगा। बयान में मज़ीद कहा गया है कि ऐसी किसी भी पेशरफ्त को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। माहिरीन के मुताबिक इस वार्निंग से मशरकी एशिया में कशीदगी मज़ीद बढ़ सकती है। जनूबी कोरिया पहले ही अपने दिफा को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है। अमेरिका और इसके इत्तेहादी इस सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। खिते में नए फौजी तनाज़ा के खदशात बढ़ गए हैं। अमेरिका और शुमाली कोरिया के दरमियान नई महाज अराई का खदशा। शुमाली कोरिया ने वाज़िया पैगाम दिया है कि वो खुद को ईरान की तरह कमज़ोर फ्रीक नहीं समझता और इसके पास तवील फासले तक मार करने वाले जदीद मिसाइल मौजूद हैं। हुकूमती हलकों की जानिब से दावा किया गया है कि अगर जंग मुसल्लत की गई तो जवाबी रद्द-ए-अमल बराह रास्त अमरीकी सरजमीन तक पहुँच सकता है। दफाई तज्ज़ियाकारों के मुताबिक शुमाली कोरिया के मिसाइल सलाहियत गुज़िश्ता चंद बरसों में नुमाया तौर पर बड़ी है। इस सूरत हाल ने वाशिंगटन में भी तशवीश पैदा कर दी है। खित्ते में सफारती राबतों की ज़रूरत पहले से ज़्यादा महसूस की जा रही है। आलमी बरादरी की शीदगी कम करने पर जोर दे रही है। हालात बदस्तूर हसास हैं। रूस, चीन और शुमाली कोरिया का बढ़ता हुआ ताउन अमेरिका के लिए चैलेंज। रिपोर्ट्स के मुताबिक शुमाली कोरिया, रूस और चीन के दरमियान दफाई और तकनीकी ताउन में इजाफा हुआ है। मुबसरीन का कहना है कि यूक्रेन जंग और मशरक़ वस्ता की सूरत हाल ने इन ममालिक को एक दूसरे के मज़ीद करीब कर दिया है। बाज़ तज्ज़ियों में दावा किया जा रहा है कि मिसाइल और दफाई टेक्नोलॉजी के मैदान में भी ताउन बढ़ा है। इस पेशरफ्त को अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के लिए एक बड़ा सफारती और सिक्योरिटी चैलेंज करार दिया जा रहा है। आलमी ताकतों के दरमियान नई सबबंदियाँ वाज़िया होने लगी हैं। खिते की सियासत पर इसके दूररस असरात मरतब हो सकते हैं। आलमी अमन के लिए मोहताज सफारतकारी ज़रूरी करार दी जा रही है।
مشرق وسطی کی جنگ سے جنوبی کوریا کی معیشت پر دباؤ۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ خلیجی کشیدگی اور توانائی بحران نے جنوبی کوریا کی معیشت کو متاثر کیا ہے۔ جنوبی کوریا اپنی توانائی کی ضروریات کا بڑا حصہ درآمد کرتا ہے، اس لیے تیل اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ اس کے لیے بڑا مسئلہ بن سکتا ہے۔ صنعتی پیداوار اور ٹیکنالوجی سیکٹر پر بھی دباؤ بڑھنے کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق توانائی کی سپلائی متاثر ہونے سے بڑی کمپنیوں کی پیداواری لاگت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ حکومت متبادل ذرائع تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ معاشی استحکام برقرار رکھنا ایک بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ صورتحال پر عالمی منڈیاں بھی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ عالمی طاقتوں کی نئی کشمکش، دنیا غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار۔ موجودہ عالمی حالات میں امریکہ، چین، روس، شمالی کوریا اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی نے دنیا کو ایک نئی غیر یقینی کی صورتحال میں دھکیل دیا ہے۔ مختلف خطوں میں جاری تنازع نے عالمی سلامتی کے خدشات بڑھا دیے ہیں۔ سفارتی محاذ پر بھی سخت بیانات اور طاقت کے مظاہرے دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ اگر تنازع کو مذاکرات کے ذریعے حل نہ کیا گیا تو حالات مزید پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ عالمی معیشت، توانائی کی منڈیاں اور سیکیورٹی ماحول اس کشمکش سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اقوام عالم سے تحمل اور مذاکرات کا راستہ اختیار کرنے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ امریکہ کا ایران میں یورینیم چھیننے کا بڑا آپریشن ناکام۔ امریکہ نے ایران میں راتوں رات فوجی آپریشن کر کے یورینیم ہتھیانے کی کوشش کی تھی، مگر یہ منصوبہ آخری لمحات میں ناکام ہو گیا۔ ایران نے پہلے ہی علاقے میں مائنز بچھا رکھی تھیں، جس سے امریکی فوجیوں کے بڑے نقصان کا خطرہ تھا۔ خفیہ رپورٹس کے مطابق یہ امریکہ کا تاریخ کا سب سے بڑا ناکام آپریشن ثابت ہونے والا تھا۔ ایران کی مضبوط تیاری اور جوابی حملے کے ڈر سے ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ اس ناکامی سے امریکہ کو سیاسی اور فوجی طور پر بڑا دھچکا لگا۔ پورے معاملے کو اپنی جیت قرار دیا ہے۔ اب دونوں ممالک کے درمیان ڈیل کی باتیں تیز ہو چکی ہیں۔ ایران امریکہ ڈیل 2-3 دن میں ہو سکتی ہے، اربوں ڈالر ملنے شروع۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری ڈیل حتمی مراحل میں پہنچ چکی ہے۔ 2 یا 3 دن میں معاہدے پر دستخط ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کو اربوں ڈالر پہلے ہی ملنے شروع ہو گئے ہیں۔ پابندیاں ہٹائی جا رہی ہیں اور فنڈز کی قسطیں جاری ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ نے بھی جلد معاہدے کی تصدیق کی ہے، تاہم جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ صرف دستخط سے تمام پابندیاں نہیں ہٹیں گی۔ ایران اس ڈیل کو اپنی بڑی سفارتی فتح قرار دے رہا ہے۔ اسرائیل ناراض، ڈونلڈ ٹرمپ ڈیل G7 پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ اسرائیل اس ڈیل سے شدید ناراض دکھائی دے رہا ہے کیونکہ اس میں اسرائیل کے مفادات کی حفاظت نہیں کی گئی۔ نیتن یاہو پوچھ رہے ہیں کہ اس معاہدے میں اسرائیل کے لیے کیا بچا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اب ڈیل کی ذمہ داری G7 ممالک پر ڈالنا چاہتے ہیں کیونکہ اکیلے فیصلہ لینے میں انہیں تعاون نہیں ملا۔ اسرائیل نے لبنان کے 3 دیہات خالی کروانے کا حکم دیا ہے اور وہاں قبضے کی تیاری دکھائی دے رہی ہے۔ ڈیل کے باوجود اسرائیل کی طرف سے حملوں کا خطرہ برقرار ہے۔ متحدہ عرب امارات نے ایران کو اربوں ڈالر جاری کرنے کی تصدیق کر دی۔ تناؤ کم کرنے کی کوشش۔ متحدہ عرب امارات نے ایران کو تقریباً 10 ارب ڈالر جاری کرنے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ ان میں سے 3 ارب ڈالر سے زیادہ رقم پہلے ہی ایران کو پہنچائی جا چکی ہے۔ کل رقم 20 ارب ڈالر تک ہو سکتی ہے۔ یہ اقدام ایران اور امریکہ کے درمیان جاری بات چیت کے آخری مراحل میں سامنے آیا۔ متحدہ عرب امارات کا کہنا ہے کہ یہ تناؤ کم کرنے اور امن کے لیے کیا گیا ہے۔ ایران نے متحدہ عرب امارات پر حملے نہیں کیے جبکہ بحرین، کویت اور اردن کو نشانہ بنایا، تاہم بعد میں UAE نے اس رپورٹ کی تردید بھی کر دی۔ ایران امریکہ ڈیل G7 اجلاس کے سائیڈ لائن پر ہو سکتی ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے پر دستخط G7 ممالک کے اجلاس کے موقع پر متوقع ہے۔ یہ اجلاس فرانس کے ایک شہر میں 15 سے 17 جون کو ہوگا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ذرائع کے مطابق اگر اسرائیل نے رکاوٹ نہ ڈالی تو 14 جون کو ہی دستخط ہو سکتے ہیں، جبکہ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کا سوئٹزرلینڈ کا دورہ بھی ممکن ہے۔ پاکستان اس معاہدے میں اہم ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے۔ جے ڈی وینس، اسٹیو وٹکوف اور جیریڈ کشنر امریکی نمائندگی کریں گے۔
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔